बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ वसीम। नाज़रीन, इक़्तिदार के बंटवारे और वसाइल की बंदर बांट में मगन हुक्मरानों को खबर हो कि मौत का रक्स अपनी तमाम तर वहशत और दर्दनाक मनाजिर के साथ जारी है। इक़्तिदार की छीना झपटी और पॉइंट स्कोरिंग से फुर्सत मिले तो तबाही और बर्बादी से पैदा होने वाले इंसानी अलमीशे पर भी कुछ तवज्जो फरमा लेनी चाहिए। ये इस कौम पर इनका एक एहसान अजीम होगा। इस कौम पर हुक्मरानों के एहसानात की फहरिस्त और दास्तान तो पहले ही बहुत तावील है। हादसात हों या सानिहात, कुदरती आफात हों या कोई और हंगामी सूरत हाल, फोटो सेशन और आनियो जानियों के सिवा कुछ भी किसी के पल्ले नहीं। खुले आसमान तले बेसरो समानी के आलम में मौत से बच जाने वाले सिलाब सदगान की आंखें इन हुक्मरानों की तवज्जो और दर्शन के लिए बितरा चुकी हैं। किसी का पूरा कुंबा सिलाबी रेला बहा ले गया तो कोई बच्चे खुचे अहले खाना के साथ बेरहम पानी के रहमो करम पर है। खुदाया, ये कैसी क़यामत है कि तेरे दिए हुए दो हाथों से मुसीबत ज़दा मखलूक क्या क्या करे। माँ को पकड़े तो बाप को पानी बहा ले जाता है, बीवी को बचाता है तो बच्चे हाथ से निकल जाते हैं। किस किस को रोए और कितना रोए, अपने प्यारों को रोए, घर बार को रोए या मालो असबाब को रोए। ये रोना तो इन रोने वालों के नसीबों में न जाने कब से लिखा जा चुका है। नाज़रीन, इन बदनसीबों के नसीब बिगाड़ने वालों ने अपनी दुनिया संवारने के लिए इनकी किस्मत में तबाही और बर्बादी इस तरह शामिल कर दी कि ये कुछ करना भी चाहें तो अब कुछ कर नहीं सकते। सैलाब की तबाही और बर्बादी के बाद पानी उतरते ही ऐन उसी मकाम पर दोबारा जा बसना शहर खमोशा में आबाद होने के मुतरादिफ है। ये जानते बूझते कि तवातुर से आने वाले बेरहम सैलाबी रेलों ने पहले भी न जाने कितनी बार इन बस्तियों को मिलिया बेट का डाला। इस खौफनाक हकीकत के साथ दोबारा उसी मकाम पर रहना बम पर बैठने से हरगिज कम नहीं। किसी ने अपने इंतखाबी हल्के से मोटरवे गुजारने के लिए जिद पकड़ ली तो किसी ने अपनी ज़मीनों में रिंग रोड का इंटरचेंज उतारने की, लेकिन इस मखलूक के बारे में किसी ने ऐवान में आज तक आवाज़ नहीं उठाई जो बारिशों और सिराबी रेलों में तिनकों की तरह बह जाते हैं। इनका कहीं जनाजा होता है और ना ही इन्हें कब्र नसीब होती है। नाज़रीन, कीचड़ में लथपथ मासूम बच्चों की बहती हुई लाशों के मनाजिर हों या मदद के लिए पुकारते बेयार मददगार लोग गहरे पानियों के बीच किसी पत्थर पर पनाह ढूंढकर घंटों किसी मोजज़े का इंतजार करने वालों को क्या मालूम कि उनके रहनुमा इक़्तिदार की छीना झपटी में मसरूफ़ हैं। कहीं भाषण दिया जा रहा है तो कहीं बयानियाँ बेचा जा रहा है। सूबाई हुकूमतों के हेलीकॉप्टर सियासी जलसों और आनियों जानियों में मसरूफ़ हों तो सिलाब ज़दगान की पुकार कौन सुने। ये क़यामत पहली बार नहीं टूटी और शायद आखिरी बार भी नहीं। ये वही क़यामत है जो अब न जाने कब से टूटती चली आ रही है और इसी तरह टूटती रहेगी। पानी तो मौत का रेला बनकर बहुत कुछ बहा ले जाता है, लेकिन इन बस्तियों में मौत का रक्स देर जारी रहता है। बीमारियां हों या प्यारों से जुदाई का जानलेवा रोग, रोजगार के वसाइल हों या घरों की आबादकारी। नाज़रीन, रोजगार के मसाइल हों या फिर घरों की आबादकारी, ये सभी मराहिल किसी अज़ाब मुसलसल से कम नहीं। खुले आसमान तले खैमा बस्तियों में शब रोज गुजारने वाले बजा तौर पर कह सकते हैं कि क़यामत से पहले क़यामत हमने देखी है। सलाम है दर्द दिल रखने वाले इन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों को जो सैलाब ज़दगान की बहाली के लिए खेमे, राशन, कपड़े और अदवियात और दीगर अशियाए ज़रूरत लेकर सैलाबी रेलों की तरफ रवान दवा हैं। मकामे शुक्र है कि ऐसे हादसात और सानिहात में ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वाले मदद करने को आ जाते हैं और मुतासिरीन की बहाली में कोई कसर नहीं उठा रखते। नाज़रीन, ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हो या फिर अवाम की इनफरादी और इज्तिमाई काफ़ी फराख दिली और सखावत के साथ देने वाले तो बहुत कुछ दे रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि सरकार और सरकारी वसाइल कहाँ मसरूफ़ हैं। नाज़रीन, ये इतलात भी नाकाबिल तरदीद हैं कि सियासी रहनुमा अवाम की तरफ से इकट्ठे किए गए इमदादी सामान पर हातिम ताई बने हुए हैं। ज़लज़ला ज़दगान हो या सैलाब ज़दगान, हादसात का शिकार होने वाले अवाम हों या किसी सानहा का, हुक्मरान हातिम ताई की तस्वीर बनकर फ़ोटो सेशन करवाते नहीं थकते। ऐसे में 12 साल कबल पेश आने वाला एक वाक़या बेख्तियार इसलिए याद आ रहा है कि साल साल गुजर जाएँ, हुकूमतें बदल जाएँ, लेकिन हुक्मरानों की तरजीहात और माइंड सेट जूं का
تو ہے۔ ناظرین، ستمبر 2010 میں پاکستان میں سیلاب آیا تو اقوام متحدہ کی سفیر مشہور اداکارہ اینجلینا جولی نے پاکستان کا دورہ کیا کہ سیلابی تباہ کاریوں کے بعد متاثرین کی بحالی کے لیے پاکستان کی امداد کا تعین کیا جا سکے۔ واپسی پر اینجلینا جولی نے اقوام متحدہ میں اپنی جو رپورٹ پیش کی وہ پاکستان کی طرز حکمرانی کا اصل چہرہ تھی۔ رپورٹ کے مندرجات کچھ یوں تھے کہ مجھے یہ دیکھ کر شدید دکھ ہوا جب میرے سامنے بااثر حکومتی شخصیات سیلاب زدگان کو دھکے دے کر روک رہے تھے۔ مجھے اس وقت اور تکلیف ہوئی جب پاکستان کے وزیر اعظم نے یہ خواہش ظاہر کی اور مجبور کیا کہ میری فیملی کے لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ میرے انکار کے باوجود وزیر اعظم کی فیملی مجھ سے ملنے کے لیے ملتان سے ایک خصوصی طیارے میں اسلام آباد آئی اور میرے لیے بیش قیمت تحائف بھی ساتھ لئی۔ وزیر اعظم کی ڈائننگ ٹیبل پر انواع و اقسام کے کھانے دیکھ کر ناظرین مجھے اس وقت شدید رنج ہوا کہ جس ملک کے لوگ فاقوں سے مر رہے تھے، اور ٹیبل پر موجود یہ کھانا کئی سو لوگوں کے لیے کافی تھا جو صرف آٹے کے ایک تھیلے اور پانی کی ایک چھوٹی بوتل کے لیے ایک دوسرے کو دھکے دے کر ہماری ٹیم سے حاصل کرنے کے خواہش مند تھے۔ میرے لیے یہ عمل بھی باعث تکلیف اور حیرت تھا کہ ایک طرف بھوک، غربت، بدحالی تھی اور دوسری جانب وزیر اعظم ہاؤس اور کئی سرکاری عمارتوں کی شاہانہ شان و شوکت تھی۔ اینجلینا جولی نے اقوام متحدہ کو مشورہ دیا کہ پاکستان کو مجبور کیا جائے کہ امداد مانگنے سے پہلے شاہی پروٹوکول، عیاشیاں اور فضول اخراجات ختم کریں۔ اس پورے دور کے دوران اینجلینا جولی نے پاکستان کے میڈیا اور فوٹو سیشن سے دور رہنا پسند کیا۔ ناظرین، ملک کے چاروں صوبوں میں تباہی اور بربادی کے ڈیرے ہیں، بستیاں، ملیا میٹ، شہر خاموشاں۔ ناظرین، یہ تھی اینجلینا جولی جو کہ پاکستان میں امریکہ سے آئی تھی، غیر مسلم تھی، لیکن وہ ان کے کردار کو دیکھ کر شرما گئی۔ اس وقت ملک کے چاروں صوبوں میں تباہی اور بربادی کے ڈیرے ہیں، بستیاں، ملیا میٹ اور شہر خاموشاں کا استعارہ ہے۔ سندھ میں انسانی المیے کے ایسے دردناک مناظر دیکھنے اور سننے کو مل رہے ہیں کہ یوں لگتا ہے کہ وہاں صرف کہنے کی حد تک یہ آبادی رہ گئی ہے۔ اسی طرح خیبر پختونخوا کا ہیلی کاپٹر حکمران جماعت کے چیئرمین کے جلسوں اور سیاسی سرگرمیوں کے لیے وقف نظر آ رہا ہے۔ تخت پنجاب کے والی بھی اپنی چولے مضبوط کرنے اور انتظامی معاملات پر گرفت حاصل کرنے کے لیے مصروف نظر آتے ہیں۔ بلوچستان کے حالات جوں کے توں اور اسی تباہی کا تسلسل ہے جو سیلاب بن کر بستیوں اجاڑتی چلی آ رہی ہیں۔ تن ڈھانپنے کو کپڑا نہیں، رہنے کے لیے گھر نہیں، علاج معالجے کے لیے ادویات نہیں۔ حاضرین، سب سے بڑھ کر یہ کہ پیاروں سے جدائی اور گھر بار کی بربادی پر رونے کے لیے آنکھوں میں آنسو اس لیے نہیں کہ پتھرائی ہوئی آنکھوں میں آنسو نہیں، وحشت اور مایوسی ہوتی ہے۔ ابھی تو تحریک لبیک پاکستان والے ہوں یا عوام سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے خیمے، خوراک اور دیگر اشیاء ضروریہ فراہم کرتے چلے جا رہے ہیں، لیکن ان کی آبادکاری اور زندگی کو معمول پر واپس لانے کے لیے بڑے اور کھٹن مراحل طے کرنا ہوں گے۔ پانی تو اتر جائے گا، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔